नहीं करूंगी। चारों बेटे बीबी उम्मुल बनीन के कदमों का बोसा लेते हैं और माँ से अलविदा करके इमाम हुसैन के काफले में चलते हैं। इमाम हुसैन के काफले की पूरी जिम्मेदारी इन चारों शहजादों पे थी और जनाब अब्बास पूरे लश्कर के अलमबरदार थे। बस ये काफला मक्के और मक्के से करबला जैसे ही पहुँचता है, 10 मुहर्रम का सूरज तुलू होता है, जनाब अब्बास जैसे ही देखते हैं कि अली अकबर इमाम हुसैन से इजाजत मांग रहे हैं, आप कहते हैं, ऐ मेरे मौला, मैं अपने बच्चों को आपके बच्चों पे कुर्बान करना चाहता हूँ, मुझे इजाजत दीजिए। और यूं बनी हाशिम में सबसे पहले जनाब अब्बास के सब भाई शहीद होते हैं। जब तीनों भाई शहीद हो जाते हैं तो फिर आप अपने बच्चों को इमाम हुसैन के कदमों में कुर्बान करते हैं और फिर अपने लिए इजाजत तलब करते हैं। इमाम हुसैन फरमाते हैं, ऐ अब्बास, तू मेरी फौज का अलम बरदार है। जनाब अब्बास देखते रहते हैं और एक एक शहीद शहादत का जाम पीता जाता है। बिलाखिर जब 3 दिन मुसलसल प्यासा रहने की वजह से बच्चों के रोने की आवाज जनाब अब्बास के बार बार कानों में आती है, आप बीबी सकीना के साथ इमाम हुसैन की खिदमत में आके अर्ज करते हैं, ऐ मेरे आका, ये मासूम बच्चे पानी के लिए तड़प रहे हैं, मुझे इजाजत दीजिए कि मैं नहर से पानी लेके आऊं। इमाम हुसैन ने आंखों को नम किया और फरमाया, ऐ अब्बास, अगर इजाजत लेनी है तो जा अपनी बहन ज़ैनब से इजाजत ले। बस जनाब अब्बास बीबी सकीना के साथ बीबी ज़ैनब के खैमे के बाहर बैठ जाते हैं और दस्ते अदब को जोड़ के अर्ज करते हैं, ऐ मेरी आकाज़ादी, आज इस गुलाम को इजाजत दीजिए ताकि वो बच्चों के लिए नहर फराज से पानी लेके आए। बीबी ज़ैनब ने जनाब अब्बास की आवाज सुनी और कहा, ऐ मेरे भाई, जब मेरे बाबा अली की शहादत का वक्त आया तो आपने वसीयत की थी कि अनकरीब एक ऐसा जमाना आएगा जब ज़ैनब तुझे कैद करके कूफा और शाम के बाजार में फिराया जाएगा। मैं बाबा से कहती थी, ऐ मेरे बाबा, जिसका अब्बास जैसा भाई हो वो बाजारों में कैसे कैदी बन के आएगी। ऐ अब्बास, आज मुझे बाबा की वसीयत याद आती है। बस जनाब अब्बास बीबी ज़ैनब से इजाजत लेके नहर फरात पे आते हैं और एक ऐसा हमला करते हैं कि फौज को चीर के दरिया पे कब्जा कर लेते हैं। जैसे ही पानी को देखते हैं, पानी में बीबी सकीना का तड़पता हुआ चेहरा नजर आता है। आप पानी को देख के ज़ारो कतार रोते हैं और मश्क को भरना शुरू कर देते हैं और प्यासे ही घोड़े पे सवार होके वापस खयाम की तरफ पलटते हैं। फौज यजीद में हलचल मच जाती है कि अगर पानी हुसैन के खेमे तक पहुंच गया तो फिर इनको शहीद करना मुश्किल हो जाएगा। चारों तरफ से फौज घेर ले और अब्बास पे तीर चलाना शुरू कर दे। जनाब अब्बास फौज से लड़ते जाते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं। तारीख ने लिखा, हजारों की तादाद में तीर आप पर चलाए जाते हैं। आप तीरों को रोकने के लिए जैसे ही एक मर्तबा अपने बाजू को ऊपर करते हैं तो पीछे से छुप के कोई जालिम आपके एक बाजू पे वार करता है और आपका एक बाजू कट के जमीन पे गिर जाता है। आप सिर्फ यही चाहते हैं कि कैसे भी करके ये पानी इमाम हुसैन के मासूम बच्चों तक पहुंचाया जाए। आप मश्क और अलम दूसरे बाजू में संभाल के तेज तेज खयाम की तरफ बढ़ते हैं कि इतने में कोई जालिम फिर से आपके दूसरे बाजू पे वार करता है। आपका दूसरा बाजू भी कलम हो जाता है। आप मश्क को अपने दांतों में संभाल के खयाम की तरफ बढ़ते जाते हैं कि इतने में एक तीर आपकी दाईं आंख में लगता है। जनाब अब्बास तड़प उठते हैं और चाहते हैं कि अपनी आंख का तीर निकाल दे, लेकिन आपके बाजू पहले ही शहीद हो चुके होते हैं। आप जैसे ही तीर को निकालने के लिए अपनी जानों का सहारा लेते हैं, इतने में कोई जालिम आपके सर पे गुर्ज मारता है और आप घोड़े की जीन से जमीन पे आते हैं। पूरी फौज मिलके आप पे हमला करती है और आपके पूरे जिस्म को जख्मी कर देती है। जैसे ही अलम इमाम हुसैन ने जमीन की तरफ गिरता हुआ देखा, आप लश्कर को चीर के जनाब अब्बास के पास आते हैं और उनका सर अपनी गोद में रखते हैं। जनाब अब्बास कहते हैं, ऐ मेरे आका, मैंने कभी आपसे कुछ नहीं मांगा, लेकिन मैंने अपनी माँ से सुना था कि जब मेरी विलादत हुई तो मैंने सबसे पहले आपके चेहरे की जियारत की थी। आज मेरा वक्त आखिर है और ये गुलाम चाहता है कि आपकी जियारत करके इस जहान को छोड़ूं, लेकिन आज ये अब्बास इतना मजबूर हो चुका है कि एक आंख में तीर लगा है और दूसरी आंख में खून भरा है और बाजू पहले ही कटे हुए हैं। ऐ मेरे आका, अगर तकलीफ न हो
تو اپنی ابا سے میری آنکھ کا خون صاف کیجیے تاکہ میں آپ کی زیارت کر سکوں۔ بس جناب عباس کی آنکھ کا خون امام حسین اپنی ابا سے صاف کرتے ہیں۔ جناب عباس امام حسین کے چہرے کی زیارت کرتے ہیں اور وصیت کرتے ہیں کہ اے میرے آقا، آپ صبح سے لے کے اب تک سب کی لاش میدان سے خیمے کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ میری یہ وصیت ہے کہ میری لاش کو خیمے میں نہ لے جانا، کیونکہ سکینہ وہاں منتظر ہے کہ چچا پانی لے کے آئے گا۔ جب میری لاش کو بی بی سکینہ دیکھے گی ان سے یہ برداشت نہیں ہوگا، مجھے یہیں چھوڑ دیجیے گا۔ بس یہ کہہ کے جناب عباس دارالفنا سے دارالبقا کی طرف کوچ کرتے ہیں اور امام حسین علم اور خالی مشق لے کے خیموں میں آتے ہیں۔ سب بیبیاں روتی رہتی ہیں اور پھر امام حسین کی شہادت کے بعد بیبیوں کو قید کر دیا جاتا ہے۔ بس جیسے ہی امام حسین کی شہادت کی خبر بشیر کو پہنچتی ہے تو بشیر مدینے میں گھوڑے پہ یہ سب کو کہتا جاتا ہے کہ اے مدینے والو، کربلا میں حسین کو شہید کر دیا گیا۔ جیسے ہی یہ آواز بی بی ام البنین کے کانوں تک آتی ہے، آپ اپنے پوتے عبداللہ کے ساتھ بشیر کے پاس آتی ہیں اور کہتی ہیں اے بشیر، کون حسین مارا گیا؟ بشیر کہتا ہے اے بی بی، آپ کو نہیں پتا، حسین رسول اللہ کا بیٹا۔ بی بی کو جلال آتا ہے اور کہتی ہے میں نہیں مانتی، عباس اس وقت کہاں تھا؟ بشیر کہتا ہے اے بی بی، حسین سے پہلے عباس اور اس کے سارے بھائی مارے گئے۔ بی بی ام البنین کہتی ہے شاید تو عباس کو نہیں جانتا تھا، عباس سے بڑا پہلوان اس عرب کی زمین پہ کوئی نہیں، عباس کیسے شہید ہو گیا؟ وہ بشیر رو کے کہتا ہے اے بی بی، جناب عباس امام حسین کے بچے جو 3 دن سے پیاسے تھے ان کے لیے پانی نہر فراز سے لینے جاتا ہے اور وہاں کوئی ظالم آپ کے سر پہ گرز مارتا ہے، آپ گھوڑے کی زین سے زمین پہ آتے ہیں۔ بی بی کہتی ہے میرے عباس کا قد اتنا بلند تھا کہ جب وہ گھوڑے پہ بیٹھتے تھے تو زمین آپ کے قدموں کا بوسہ لیتی تھی۔ عباس سے بھی بڑا کسی کا قد تھا کہ وہ ان کے سر پہ گرز مارے؟ وہ زمین پہ بیٹھ کے کہتا ہے اے بی بی، پورا لشکر مل کے جناب عباس پہ تیر چلاتا ہے اور دھوکے سے ان کے بازو کاٹے جاتے ہیں اور تیروں کی بارش میں سے ایک تیر آپ کی آنکھ میں لگتا ہے اور جناب عباس اس تیر کو نکالنے کے لیے جھکتے ہیں، اتنے میں کوئی ظالم آپ کے سر پہ گرز مارتا ہے اور آپ گھوڑے کی زین سے زمین پہ آتے ہیں۔ بی بی جیسے ہی یہ سنتی ہے تو زمین پہ بیٹھ کے زاروں قطار روتی ہے کہ اے بشیر، یہ تو بتا کہ جب جب زمین پہ جو گرتا ہے اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے، میرا عباس جب زمین پہ گرا ہوگا تو پہلے اس کا سر زمین پہ لگا تھا یا اس کا جسم زمین پہ لگا؟ بس بی بی جنت البقیع کی طرف جاتی ہے اور وہاں اپنی انگلی سے 4 قبریں اپنی بیٹوں کی بناتی ہے اور پھر اپنی انگلی سے امام حسین کی قبر بناتی ہیں اور دن رات وہاں روتی رہتی ہیں۔ اور جو بھی بی بی کو بی بی ام البنین کہتا، آپ فرماتی کہ اب مجھے کوئی بھی ام البنین نہ کہے کیونکہ میرے سارے بیٹے کربلا میں مارے گئے۔ آپ وہ پہلی محترمہ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے امام حسین کے مرثیہ لکھنے کا بنیاد رکھا۔ آپ پورا دن امام حسین پہ گریا کرتی رہتی اور اتنا روتی تھی کہ جب سالوں کی قید کے بعد بی بی زینب اور دوسری بیبیاں واپس مدینے آتی ہیں تب تک رو رو کے آپ کی آنکھوں کی بینائی چلی جاتی ہے۔ آپ بی بی زینب اور تمام بیبیوں کو پرسہ دیتی ہیں۔ تاریخ نے لکھا جو بھی مدینے میں آتا اور بی بی ام البنین کے گھر سے گزرتا تو آپ کے مرثیے میں اتنا درد ہوا کرتا کہ